बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। काजी फ़ाइज़ ईसा ने हालिया दिनों चीफ जस्टिस की पावर इस्तेमाल करते हुए चीफ जस्टिस को ही अज खुद नोटिस लेने से रोका और ये बदतरीन गैर आइनी काम था। उसके बाद पाकिस्तान के वकला, अवाम और जजों में शदीद गुस्सा और तशवीश पाई गई। अब हुआ यूं है कि इसका रिएक्शन आना शुरू हो गया है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन गुजरांवाला, उन्होंने काम यह किया है कि मुतफ़िका तौर पर फैसला किया है कि काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन को अब सुप्रीम कोर्ट से निकाला जाए और इनको हटाया जाए। इस मकसद के लिए उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जो मामलात हैं, जिसमें काजी फ़ाइज़ ईसा ने चीफ जस्टिस के खिलाफ एक फैसला दिया, उसमें उन्होंने कहा कि इन्होंने अपने कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी की है। लिहाजा ये जो मामला है, इस सूरत हाल के अंदर उन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया है कि इन जजिस को बतौर सुप्रीम कोर्ट जजिस काम करने से रोका जाए और इनको फारिग कर दिया जाए। नाज़रीन इकराम, अब ये जो इस वक्त मामला सामने आया है, ये बड़ा भयानक है। काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ जो उम्मीदें नवाज शरीफ ने बांधी हुई हैं, यानी आप देख लीजिए कि वो खुल्लम खुला ये बात कर रहे हैं कि हमने किसी सूरत कोई फैसला नहीं मानना जब तक काजी फ़ाइज़ ईसा का फैसला ना हो। देखें, काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ गालिबन इस वक्त 3-4 जजिस हैं। बाकी आप देख लें, इनके खिलाफ 6 जजिस ने तो पहले ही फैसला दे दिया। फिर जस्टिस शाहिद ने उससे पहले इनके खिलाफ फैसला दिया। एक जस्टिस जो है वो अलग हो गया, चीफ जस्टिस पहले ही इनसे अलग हैं, और एक जज इससे पहले भी थे। यानी अब इस सूरत हाल में आप देखें तो मेजॉरिटी जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ है। बाकी बहुत से ऐसे जजिस हैं जिन्होंने अभी तक अपनी राय का इजहार नहीं किया। तो सूरत हाल जो सामने आई है वो काजी फ़ाइज़ ईसा के लिए मामलात काफ़ी ख़राब हो चुके हैं। आप देख लें, कल इमरान खान की कॉल पर जो लोग सड़कों पर आए, जो यौम तशक्कुर मनाया गया, उसमें जो आवाम की तादाद आई, जो जमे गफ़ीर था, वो किसके लिए आए थे? वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए आए थे, वो जस्टिस एजाजुल एहसन के लिए आए थे, वो जस्टिस मुनीब अख्तर के लिए आए थे, और लोगों ने आकर उनको सपोर्ट किया। किसी ने काजी फ़ाइज़ ईसा का नाम नहीं लिया। अब जो इनके खिलाफ रेफरेंस फाइल हुआ है, ये होना ही था। वो कह रहे हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस के लिए कुर्सी खाली करें और इनको निकाला जाए। अब इस सूरत हाल में इन्होंने वहां पर जो दलाइल दिए हैं, यह मामला बड़ा आगे जाने वाला है। काजी फ़ाइज़ ईसा को सबसे बेहतर एडवाइस ये है कि वो खुद ही ओहदा छोड़कर चले जाएं, रिजाइन करें, इज्जत के साथ चले जाएं। वरना जो इस वक्त सूरत हाल पैदा हो रही है, वैसे तो आप बड़े एंटी इस्टेब्लिशमेंट बन रहे थे। आप कहते थे कि मुझ पर जितनी मर्जी तनकीद करो, जर्नलों पर नाम लेकर तनकीद करो, जजों पर करो। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब अल्लाह ने आपको मौका दिया अमरीकी साइफर की तहकीकात का, तो आपको चाहिए यह था कि आप इमरान खान को झूठा साबित करते, उस साइफर की करते तहकीकात और उसमें से झूठ निकाल कर लाते। लेकिन झूठ जब आप निकालने की कोशिश करते तो आपको पता चलता कि असल में साइफर के अंदर जिस ताकतवर शख्सियत का नाम लिखा हुआ था, फिर उसको भी आपको बुलाना पड़ना था। इसलिए आप उसके बाद आपको पता चलता है कि साइफर जो है वो एक हकीकत है, और इमरान खान की जो पॉलिसी है, बयानिया है, वो सब कुछ क्लियर हो जाता। इमरान खान ने तो एक लफ्ज नहीं कहा। काजी फ़ाइज़ ईसा ने वो साइफर उड़ा के रख दिया और कहा कि मेरे सामने आता तो मैं आंखें बंद कर लेता। यानी आप सोचिए जरा कि किसी मुल्क के अंदर किसी कोई डिप्लोमेट ये करता है कि उस मुल्क की ताकतवर शख्सियत को कह रहा हो कि फारिग करो इस शख्स को, या अपने वजीर आजम को, या इस शख्स को निकाल दो। आप बताइए, क्या अमेरिका या दुनिया के किसी और मुल्क के अंदर पाकिस्तान अगर ऐसा साइफर भेजे तो वहां पर क्या हशर होगा? लिहाजा इस सूरत हाल में इस साइफर की होती तहकीकात, लेकिन ये तहकीकात जो है वो काजी फ़ाइज़ ईसा ने नहीं की। अब जजिस के अंदर ये चीज़ पाई जा रही है कि डिवीजन पैदा करने की कोशिश है। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने 2 चीज़ें बड़ी क्लियर कर दी हैं। उन्होंने अरशद शरीफ के मामले पर इंडिकेट कर दिया है कि मुझे 5000 से ज़ायद खतूत इस वक्त मौसूल हुए हैं। यानी ये इतने ज़्यादा खतूत हैं कि मुझे अगर तहकीकात में कोई चीज़ नज़र ना आई तो मैं जुडिशल कमीशन बना दूंगा, और जुडिशल कमीशन बन गया तो आप जानते हैं उसमें ब्यूरोक्रेट जजिस, उसमें इंटेलिजेंस इदारे सारे क्लियरली आ जाएंगे, और फिर जो अरशद शरीफ का मामला है वो सामने आ जाएगा। वो तो क्लियरली चीफ जस्टिस जो है वो सामने से लीड कर रहे हैं।
قاضی فائز عیسیٰ کو ان کی بیک بون بننا چاہیے تھا، لیکن اب مختلف بارز میں یہ معاملہ اٹھ گیا ہے کہ ہم نے قاضی فائز عیسیٰ کو اب سپریم کورٹ کا جج نہیں رہنے دینا۔ اگر یہ چیف جسٹس آف پاکستان بن گئے تو یہ پاکستان کے لیے بڑا خطرہ بن جائیں گے۔ دیکھیں، ہونا یہ چاہیے تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں جو خاص طور پر اعتزاز احسن نے کہا کہ افتخار چودھری نے جب پی سی او ججز کو فارغ کیا تو میں نے ان کو کہا تھا کہ ان کو بلوچستان ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بناؤ۔ تو اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی بڑی اپرچونٹی دے دی ہے، ایکسیڈنٹلی دے دی ہے، کسی بھی وجہ سے دے دی ہے، تو یہ آپ کی ذمہ داری تھی کہ آپ اس اپرچونٹی کو پورا کرتے۔ گلی کوچوں میں گالیاں نکالتی پھر رہی ہے مریم، جسٹس اعجاز الاحسن کو، جسٹس مظاہر علی نقوی کو وہ گالیاں دے رہی ہے، اور مظاہر علی نقوی کے خلاف ہی قاضی فائز عیسیٰ خود ہو گئے ہیں۔ لہٰذا یہ جو معاملہ ہے کہ اپنے ہی ججز کے خلاف جانا، اس پر بارز اور سارے ججز جو ہے وہ شدید غصے کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ چل کیا رہا ہے، آپ کر کیا رہے ہیں، اور انہوں نے اب فیصلہ کیا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو اگر ہم ہٹاتے ہیں تو اس کے بعد پھر کرسی خالی ہو جائے گی مزید ججز کے لیے۔ دیکھیں اس وقت جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، خاص طور پر 6 ججز نے ان کا فیصلہ ویسے ہی اڑا کر رکھ دیا، فیصلہ بھی صرف 5 منٹ کے اندر اڑایا گیا۔ وہ حافظ قرآن کو اضافی نمبرز دینے کا معاملہ تھا، پاکستان میں یہ معاملہ ویسے بھی ختم ہونا چاہیے۔ آپ یاد رکھیں کہ ملک کے اندر جو ہمارے 99.99% حفاظ قرآن ہیں یا جو حافظ قرآن لوگ ہیں، انہوں نے عربی کو صرف رٹا مارا ہوتا ہے، اس سے زیادہ انہیں عربی کا پتہ نہیں ہوتا، اور زیادہ تر جب وہ مختلف شعبوں میں جاتے ہیں تو قرآن پاک کو بھول بھی جاتے ہیں۔ تو اس صورتحال کے اندر ایم بی بی ایس کے اندر یہ اضافی نمبر دینے کا ان کا ویسے بھی حق نہیں بنتا، ایم بی بی ایس تو ایک الگ فیلڈ ہے۔ اب یہ جو معاملہ ہے اس میں قاضی فائز عیسیٰ نے چیف جسٹس کے خلاف فیصلہ دے دیا تو اتنی بڑی توہین پر گجرانوالہ بار جو ہے وہ کھڑی ہو گئی ہے، باقی بارز بھی اب ان کے خلاف کھڑا ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ اور دیکھیں اس وقت کوئی پورے پاکستان کے اندر قاضی فائز عیسیٰ کا نام نہیں لے رہا، سارے کہہ رہے ہیں، جیسے عمران خان کہہ رہے ہیں کہ ہم نے چیف جسٹس کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہونا ہے۔ اعتزاز احسن نے تو عمران خان کو پہلے ہی پیغام دے دیا ہے کہ آپ تیاری کریں، وکلاء پوری طرح تیار ہیں، اور جتنی بڑی تعداد کے اندر عمران خان کے ساتھ وکلاء اور باقی لوگ کھڑے ہیں وہ کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ عمر عطا بندیال جو ہیں اس دفعہ ضرور سٹینڈ لیں گے اور وہ وعدہ پورا ہوگا، الیکشن بھی وہ کروائیں گے۔ دیکھیں کتنی عزت ان کی بحال ہوئی ہے۔ عمران خان نے کل کہا کہ انہوں نے میرے خلاف بھی فیصلہ دیا، میری حکومت کے خلاف یہ فیصلہ انہوں نے دیا تھا جو قاسم سوری والی رولنگ اڑائی تھی، میں کیا کوئی دھمکی دی ان کو؟ مجھے دکھ تھا کہ رات کو 12 بجے عدالتیں کیوں کھلی ہیں، کس کے حکم پر کھلی ہیں، لیکن میں نے ان کو کوئی کہا کہ آپ نے میرے خلاف فیصلہ کیوں کیا؟ میں چپ کر کے سب کچھ تسلیم کر گیا۔ یہی وہ بات ہے، آج ان کے خلاف انہی ججز نے فیصلہ دیا ہے جس کی وجہ سے ان کی حکومت قائم ہوئی، تو یہ ان کو گالیاں دیتے پھر رہے ہیں۔ پھر اسد عمر نے جو بات کلیئرلی کہی ہے کہ آپ معافی مانگ لیں، میں معافی دلوا دوں گا آپ کو، یہ جو آپ ڈرے ہوئے ہیں کہ آپ کا احتساب ہوگا، در حقیقت وہ کسی اور کو کہہ رہے تھے، وہ جو پچھلے 1 سال سے مظالم کر رہے ہیں نامعلوم لوگ، انہوں نے ان کو مخاطب کیا ہے، سیاستدانوں کو نہیں کہا کہ آپ معافی مانگ لینا، آپ کو معافی دلوا دوں گا۔ یہاں تک معاملہ آ گیا ہے۔ لہٰذا عدلیہ کا جہاں تک تعلق ہے، وہ قاضی فائز عیسیٰ یا کوئی اور ہو، یہ در حقیقت ان کے لیے فیصلہ کن موڑ تھا کہ آپ اپنی عزت بحال کروائیں۔ ایک بہت بڑا آپ نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے کا دعویٰ کیا تھا، وہ کلیئر کریں۔ پاکستان کے اندر اس وقت جتنے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بنے ہوئے ہیں، وہ اس قوم کو پتہ چل چکا ہے کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے ہی نہیں، وہ جان بوجھ کر بنے ہوئے تھے تاکہ ریل میں لوگ پیدا نہ ہو جائیں، یعنی انہیں بنایا گیا تھا عوام کو دکھانے کے لیے، چاہے وہ صحافی ہوں، سیاستدان ہوں یا کوئی اور ہو۔ تو اس صورتحال میں قاضی فائز عیسیٰ کے لیے بڑی اپرچونٹی تھی کہ آپ کھل کر آتے قوم کی خدمت کے لیے، آپ الٹا چیف جسٹس کو ہی فارغ کرنے کے چکروں میں تھے۔ تو یہ صورتحال جو ہے وہ بارز نے قابل قبول نہیں سمجھی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔